बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म से बाबर अली बिशारत आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, एक प्लान इंसान बनाता है और एक प्लान अल्लाह ताला बनाता है, और कामयाब सिर्फ अल्लाह ताला का प्लान ही होता है। ये रिमार्क जो है वो खुसूसी तौर पर अडयाला जेल की समाअत के दौरान जो है वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने दिए, और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि मुझे लंदन प्लान के बारे में पता है कि लंदन प्लान जो है वो आर्मी चीफ और मियां नवाज शरीफ के दरमियान हुआ था, और बाद में इसमें कुछ जजेस को भी इसका हिस्सा बनाया गया है। इसकी पूरी तफसील आपके सामने रखता हूँ कि आज अडयाला जेल में जो समाअत हुई उसके अंदर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने क्या बातें की हैं, किस तरह से उन्होंने कौन कौन सी चीज़ों के ऊपर वो सहाफ़ियों के साथ डिस्कस किया है, और इसके साथ साथ उन्होंने कमेंट किया जो चंद रोज़ पहले जो है आज सदर पाकिस्तान और आर्मी चीफ के दरमियान मुलाकात हुई, और उसके बाद सदर पाकिस्तान ने जो एक बयान दिया था कि एक मखसूस पार्टी की वजह से जो है वो फ़ौज का इमेज जो है वो ख़राब हो रहा है, उसके ऊपर भी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो है वो अपनी राय का इज़हार किया। वो सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ, लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ जो हैं वो आज अपने 3 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए हैं, और उनके साथ जो वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ जो उनकी भतीजी हैं वो भी उनके साथ इस दौरे पर उनके साथ गई हैं। इस दौरे के दौरान जो है वो मियां शहबाज शरीफ 3 दिन तक वो सऊदी अरब में क़याम करेंगे। इस दौरान वो उम्रा भी करेंगे और मस्जिद नबवी शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो है वो अपनी हाज़िरी भी देंगे। जी, ये चीज़ें तो बहुत पहले ऐसे डिस्कस हो रही थी कि शरीफ ख़ानदान जो है वो अपने आखिरी अशरा जो है वो सऊदी अरब में गुजारेगा, मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा के अंदर वो अपना आखिरी अशरा गुजारेगा, और उसी सिलसिले के अंदर जो है आज मियां शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और मोहतरमा मरियम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब जो है वो भी आज सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। इस दौरे पर रवाना होने के बाद जो ये खबर सामने आई है कि मुमकिना तौर पर जो है वो सऊदी अरब के जो हुक्काम हैं उनके साथ इनकी मुलाकात भी तय की जा रही है। अभी तक मुलाकात तय नहीं है, लेकिन मुलाकात तय की जा रही है, और इस मुलाकात के दौरान जो है वो पाकिस्तान के जो माशी मामलात हैं उनके ऊपर भी जो है वो कोई मज़ीद ख़बर जो है सामने आने का इम्कान है कि कोई इस तरह का कोई प्रोग्राम जो है वो सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान की मईशत के लिए जो उसको अनाउंस कर दे। उसके बारे में भी कुछ जो है वो तवक्कात ज़ाहिर की जा रही है, लेकिन फ़िलहाल जो है मियां शहबाज शरीफ जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है वो सऊदी अरब गए हैं, और ये उनका दौरा जो है वो रमज़ान के आखिरी अशरा जो है वो कुछ साथी जो है वो वहाँ पे मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में गुजारना चाहते हैं अपने ख़ानदान के हमरा, और वहाँ पे वो रहेंगे। और उसके साथ ये तवक्का की जा रही है कि भी उनकी जो है सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात हो, और इस मुलाकात पे जो है वो मियां शहबाज शरीफ उनको पाकिस्तान दौरे की दावत भी देंगे। और ये उन्होंने चंद रोज़ पहले जो है वो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने के बाद मियां शहबाज शरीफ को जब फ़ोन किया था तो उस वक़्त भी इस फ़ोन पे जो खैरखाली कलमात के बाद मियां शहबाज शरीफ ने शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को पाकिस्तान आने की दावत दी थी। जी नाज़रीन, आज की हमने दूसरी स्टोरी की तरफ चलते हैं। आज अडयाला जेल के अंदर जो है 190 मिलियन पाउंड केस की जो है वो समाअत हुई है, और उस समाअत के अंदर जो है वो मज़ीद जो गवाहान के जो है बयानात उनको कलमबंद किया गया है, और कुछ गवाहान के ऊपर जो है वो जिरह की गई है। अभी तक जो है इस केस के अंदर टोटल 12 गवाहान की जो है वो उनके बयानात को कलमबंद किया गया है, और 9 जो गवाहान हैं उनकी जो बयान है उनके ऊपर जिरह मुकम्मल कर ली गई है। ये केस अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, और देखते हैं कि अदालत इसके ऊपर क्या फ़ैसला सदर करती है। इस मौके पर जो है वो सहाफ़ियों से मुलाकात करते हुए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जो है वो ख़ास तौर पे आसिफ ज़रदारी सदर पाकिस्तान के उस बयान के ऊपर उन्होंने इज़हार राय किया है, कमेंट किया है, जिसमें सदर पाकिस्तान आसिफ ज़रदारी ने यह कहा था कि एक मखसूस पार्टी जो है वो फ़ौज का इमेज ख़राब कर रही है। तो उस वक़्त इमरान खान ने कहा कि ये फ़ौज का इमेज जब हमारी हुकूमत थी तो तब फ़ौज के इमेज जो है वो आसमान की बुलंदियों को छू रहा था। फ़ौज का इमेज तब ख़राब हुआ है कि जब फ़ौज ने इन चोरों के साथ, इन डाकुओं के साथ बैठने का फ़ैसला किया है, जब इनको उन्होंने सपोर्ट करना शुरू किया है, जब वो हमारी हुकूमत को ख़त्म करके पीडीएम चोरों के टोले की हुकूमत बनाई गई है, तब फ़ौज का इमेज ख़राब हुआ है। पाकिस्तानी अवाम समझदार हैं, वो समझते हैं, वो देखते हैं, वो जानते हैं, वो बूझते हैं,
ان کو پتہ ہے کہ کون کیا کر رہا ہے، اس لیے فوج کے امیج جو ہے یہ کسی مخصوص جماعت کی وجہ سے نہیں، یہ بلکہ چوروں کے ساتھ بیٹھنے پہ یہ فوج کا امیج خراب ہوا ہے۔ عمران خان نے کہا اور دیگر صحافیوں نے بھی اس کی تائید کی ہے، عمران ریاض خان اور دیگر جو نجم سیٹھی وغیرہ تمام لوگوں نے اس بات کی تائید کی ہے کہ جنرل باجوہ نے جو ہے وہ نون لیگ کے اور زرداری کے میاں شریف خاندان کے جو کرپشن کے کیسز تھے ان کے بارے میں ان کو بتایا تھا، اور میاں شہباز شریف کے بارے میں یہ بھی بتایا تھا۔ جنرل باجوہ نے بقول عمران ریاض خان کے انہوں نے اورنج ٹرین کے اندر 45% کمیشن کھایا ہے۔ تو اس طرح کے حالات جب قوم پوری جانتی ہے اور قوم کو بتایا گیا ہے یہ ساری چیزیں، تو اب ان چوروں کے ساتھ بیٹھنے پر عمران خان کے مطابق جو ہے فوج کا امیج خراب ہوا ہے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ آگے چلوں تو عمران خان نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اللہ الحق ہے، ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک پلان اللہ تعالیٰ بناتا ہے، اور کامیاب صرف اللہ تعالیٰ کا ہی پلان ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے لندن پلان کے بارے میں پہلے سے پتا تھا، جب عارف الوی میرے پاس پیغام لے کے آئے تھے تو میں نے جب یہ تقرری کا معاملہ تھا، آرمی چیف کی تقرری کا معاملہ تھا کہ آپ اس کے اندر روڑے نہ اٹکائیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے اس کے بارے میں پہلے سے پتا ہے، لندن پلان کے بارے میں پہلے سے پتا ہے۔ یہ لندن پلان جو ہے وہ مبینہ طور پر آرمی چیف اور میاں نواز شریف کے درمیان تھا، اور بعد میں اس کے اندر وہ مختلف ججز کو بھی جو وہ شامل کیا گیا۔ بہرحال اس کی تفصیل جو ہے وہ عمران خان نے نہیں بتائی کہ کون کون سے ججز پلان کے اندر شامل ہوئے ہیں۔ صحافی نے سوال کیا کہ آپ کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں کیا خیال ہے کہ وہ آپ کو انصاف دیں گے؟ تو انہوں نے کچھ توقف کے بعد کہا ہے کہ پوری قوم اس کے بارے میں جانتی ہے، میں اس کے اوپر کوئی رائے کا اظہار نہیں کرنا چاہتا۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ عمران خان نے جو ہے وہ بشریٰ بی بی کے جو صحت کا معاملہ تھا اس کے سوال پہ انہوں نے کہا کہ یہ جو صحت کے بشریٰ بی بی کی صحت کو لے کے جو ایک میڈیکل چیک اپ کروایا گیا تھا پیمز کے ڈاکٹرز کی زیر نگرانی، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ انہوں نے آگے صرف ایک سادہ جو ہے وہ گلا چیک کیا ہے، اور انہوں نے ناک کان چیک کیا، انہوں نے اس کے بارے میں یہ باہر کے جو سمٹمز ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ کسی طرح سے بھی اس بات کا پتہ نہیں چل سکتا کہ بشریٰ بی بی کو زہر دیا گیا، جب تک بشریٰ بی بی کے جو مخصوص ٹیسٹ ہیں انڈوسکوپی وغیرہ نہیں ہوتی تب تک نہیں ہو سکتا۔ اس وقت آج جو ہے عمران خان کے اور بشریٰ بی بی کے جو وکلاء ہیں انہوں نے عدالت کے اندر یہ درخواست بھی دائر کی کہ بشریٰ بی بی کے جو ان کو سیریس ہیلتھ ایشوز جو ہیں ان کو درپیش ہیں، لہٰذا اس کے سلسلے میں شوکت خانم کے جو ڈاکٹر عاصم ہیں ان کی زیر نگرانی بورڈ کے ذریعے جو ہے ان کا پورا مکمل میڈیکل چیک اپ کروایا جائے، ان کے ٹیسٹ کروائے جائیں، اور ان کو جو ہے نا ان کی صحت کو بحال کیا جائے۔ جی ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان نے کہا کہ جب کوئی قوم اپنی آزادی کے لیے مرنے کو تیار نہیں ہوتی تو پھر اس کو غلامی کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ عمران خان نے کہا کہ میں اپنی جگہ پہ ڈٹا ہوا ہوں، میں قائم ہوں، اور میں کسی بھی صورت ہار ماننے والا نہیں ہوں۔ میں قوم کو آزاد کروا کے چھوڑوں گا، اور قوم کی آزادی کے لیے مجھے کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے تو میں اس کے لیے تیار ہوں۔ سابقہ جو رہنما تھے پاکستان تحریک انصاف کے، جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ گئے، ان کے بارے میں عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ وہ ہمیں معلوم ہے کہ کون کون سے رہنماؤں کے اوپر کس قسم کا دباؤ تھا، کس قسم کا پریشر تھا، کس طرح سے ان کو جو ہے وہ مجبور کیا گیا تھا۔ ہم ان رہنماؤں کی پاکستان تحریک انصاف کی واپسی کے بارے میں سوچیں گے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کسی قسم کی کوئی حرزہ سرائی نہیں کی، اور انہوں نے کوئی دوسری پارٹی جوائن نہیں کی۔ ان کے بارے میں تو یہ بات سوچی جا سکتی، لیکن فی الحال جو ہے وہ کون کون سے رہنما جو ہے وہ پارٹی کے اندر واپس آ رہے ہیں، کون سے رہنما پارٹی کے اندر واپس نہیں آ رہے، اس بات کا فیصلہ جو ہے وہ بعد میں ہوگا جب ان کے اپنے ایک طریقہ کار کے مطابق وہ اس چیز کو ایگزامن کریں گے۔ تو اس کے اندر جو ہے وہ فواد چودھری بھی شامل ہیں اور دیگر لوگ بھی شامل ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتے ہیں کہ کون سے جو رہنما ہیں ان کو پارٹی کے اندر واپس لیا جانا چاہیے۔ جی ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا نیوز ولاگ۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے، کیونکہ آپ کی رائے سے ہمیں اس ولاگ میں بہتری لانے کی جو ہے وہ ہمیں مدد ملتی ہے، لہٰذا اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے۔ اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔